अदब शॉर्ट्स की दुनिया में आपको खुश आमदीद। सुनिए आज की कहानी मेरी ज़बानी। आइए सुनते हैं आज इस मासूम भाई का एक सच्चा किस्सा जो अपने ही भाई भावज के किराए हुए काले इल्म की भींत चढ़ गया। ये कहानी एक अटल हकीकत पर मबनी है। मेरे बाबा ज़ात के एतबार से यूसुफ ज़ई पठान थे। बाबा 4 भाई और 2 बहनें थे, जिसमें बाबा का नंबर दूसरा था। दादा जान सरकारी मुलाजिम थे और वो इंतहाई सख्त मिजाज के थे, जबकि दादी जान बहुत खूबसूरत और मासूम तबीयत की मालिक थीं। एक वफाप्रस्त बीवी जो कि हर दम अपने शौहर की हर बात पर लब्बैक कहा करती थीं। दादा जान और दादी जान दोनों ही काफी खूबसूरत थे, तो अल्लाह पाक ने उन्हें खूबसूरत बच्चों से नवाजा था। अभी तमाम बच्चे बहुत ही छोटे थे कि मेरी सबसे छोटी फूफो सिर्फ 6 माह की थीं जब मेरी दादी जान इस दुनिया फानी से कोच कर गई। अब घर में कोई औरत न थी जो घर और बच्चों की देखभाल करती, इसलिए मेरे बाबा की खाला अपने बच्चों को लेकर आए दिन डेरे डाल देती थी। बाबा की खाला इंतहाई सफाक दिल औरत थी। दादी जितनी सीधी और मासूम, उनकी बहन इतनी ही चालाक और होशियार थी। दादा जान सरकारी मुलाजिम थे, कभी पैसों की तंगी हुई ही नहीं थी। बचपन से ही मेरे बाबा इंतहाई सादा तबीयत के थे और ताया जान बहुत चालाक और शातिर इंसान साबित हुए। बाबा को पढ़ने लिखने का बहुत शौक था, पर ताया जान की चालाक आदतों की वजह से वो बड़ी मुश्किलों से 8 जमात तक ही तालीम हासिल करने में कामयाब हुए, जबकि ताया ने इंटर तक तालीम हासिल की। घर में काम करने और खाना पकाने के लिए कोई औरत नहीं थी, इसीलिए मेरे बाबा घर का सारा काम करते थे और अपने छोटे बहन भाइयों को भी संभालते थे, जबकि ताया अपने खेलने और पढ़ने में मसरूफ रहते। बाबा अभी कमसिन ही थे, उनका भी दिल चाहता था कि वो अपने दोस्तों के साथ बाहर जाकर खेलें, मगर वो ताया और दादा के डर से खामोश रहते। अक्सर ताया बाबा के साथ एक होशियारी करते थे, जाओ तुम सुबह से घर का काम कर रहे हो, थोड़ी देर बाहर जाकर दोस्तों के साथ खेल आओ। ताया की बात सुनकर एक कमसिन लड़का यानी मेरे बाबा खुश होकर दोस्तों के साथ खेलने के लिए चले जाते। दादा के आते ही ताया अपने अब्बा से कहते, अब्बा मैं सुबह से बावर्ची खाने में काम कर रहा हूं और आपका छोटा बेटा सारा दिन आवारा गर्दी करता रहता है, काम में जरा हाथ नहीं बटाता, सारे काम मुझ अकेले ही को करने पड़ते हैं। इतना सुनकर तो दादा आग बबूला हो जाया करते थे, फौरन ही कहते कि जाओ अपने भाई को बिला कर लाओ। ताया फौरन दादा के फरमाबरदार बनकर बाबा को बिला कर जैसे ही लाते तो बाबा दादा की आवाज सुनकर ही कांप उठते और हम उनकी चीखों पुकार से सहम जाते, और दादा की मार से बचाने वाला भी बाबा को कोई न होता, और ताया बाबा को पिटता देखकर खूब खुश होते। दादा के अल्फाज बाबा को इंतहाई तकलीफ देते, सारा दिन आवारा बना फिरता है, ये नहीं कि भाई का काम में हाथ बटाए, छोटे को संभाले। पानी के लिए लंबी कतार लगा करती थी, सब लोग पानी भरने के लिए लाइन लगाकर खड़े होते थे। ये सारे काम भी बाबा के हिस्से में ही आते थे। बाबा का मिजाज इंतहाई मोहतरम था। बाबा घर के कामों से बहुत अच्छी तरह वाकिफ हो चुके थे। ताया की नाइंसाफी पर अक्सर वो अपनी गली में रहने वाले एक बड़े साहिब के पास जाकर रू लिया करते थे। उनका नाम इफ्तिखार था। वो बाबा की मासूमियत और उनके साथ होने वाली नाइंसाफियों पर रू दिया करते थे, क्योंकि दादा की मार के निशानात बाबा के कमसुन कमजोर जिस्म पर पड़े होते थे। इफ्तिखार साहिब बाबा को अपने साथ लेकर जाने लगे और अपना काम सिखाना शुरू कर दिया। चंद सालों में बाबा प्लम्बरिंग और फिटिंग वगैरह के काम में माहिर हो गए। बाबा की खाला का घर में बहुत आना जाना था। ताया अभी 16 साल के थे जब खाला ने अपनी एक कजिन के साथ ताया की शादी की बात की, तो दादा फौरन ही मान गए, क्योंकि घर में एक औरत का होना जरूरी था। फिर वो दादा जान के ससुराल की तो लड़की थी, इसीलिए शादी भी फौरन हो गई। ताया भी एक खूबसूरत नौजवान थे, लेकिन जो उनकी बीवी बनी वो इंतहाई मक्कार और चालाक किस्म की लड़की थी। खाला और ताई दोनों कजन्स थीं, उनकी आपस में गहरी दोस्ती थी। ताई के दादा निहायत दीनदार आदमी थे, रूहानियत से उनका गहरा ताल्लुक था। लोगों के रूहानी मसाइल का हल कुरान की रोशनी में किया करते थे। सौम सलात के पाबंद भी। उनके इंतकाल के बाद खाला और ताई ने उनकी रूहानी किताबें उनके हुजरे में जाकर चरा ले, और इन रूहानी किताबों का इस्तेमाल इन दोनों औरतों ने गलत कामों के लिए शुरू कर दिया।
اپنے ناجائز مقاصد کو وہ قرآن کی کتابوں کے غلط طریقے سے استعمال کر کے پورا کرنے لگے۔ چند روز میں ہی دادا اور تایا میری تائی کے غلام ہو گئے اور مزید ظلم و ستم پر آمادہ ہو گئے۔ تائی نے گھر کی ذمہ داریوں سے بچنے کے لیے بابا کی شادی پر زور دے دیا۔ خود کی شادی کو ابھی 2 سال ہی ہوئے تھے کہ بابا کی شادی کرنے پر اتنا زور دیا کہ بابا دادا کی وجہ سے مجبور ہو گئے۔ 16 سال کی عمر میں بابا کی شادی رشتہ داروں میں ہی کر دی گئی۔ بابا ابھی شادی کے لیے دل سے راضی نہیں تھے۔ کمائی بھی اتنی نہیں تھی۔ 250 روپے مہینے کی کمائی پر نہ چاہتے ہوئے بھی شادی کے بندھن میں بندھ گئے۔ بابا کے لیے لڑکی سوچ سمجھ کر تائی نے ایسی دیکھی جو کام میں انتہائی سلیقہ مند اور اکلوتی غریب خاندان کی تھی۔ اماں سے شادی کے بعد بابا بہت خوش ہو گئے۔ اماں ایک بہت سلیقہ شیار ہونے کے ساتھ ساتھ بہت خوبصورت بھی تھی۔ بابا اور اماں کی جوڑی انتہائی خوبصورت تھی۔ اماں نے اپنی سلیقہ شیاری اور نرم طبیعت کی وجہ سے گھر بار کی ذمہ داری پوری طرح سے اٹھا لی تھی، جبکہ تائی کو گھر کے کام کاج آتے ہی نہ تھے۔ اسی وجہ سے بابا کا رجحان اماں کی طرف بڑھنے لگا، تو یہ بات تائی سے برداشت نہیں ہوئی۔ تائی نے تایا کے ساتھ مل کر بابا اور اماں کو دادا کی نظروں میں غلط طریقوں سے برا بنا دیا۔ اماں بابا کو گالیاں دینا دادا کا روز کا معمول بن گیا۔ خاندان بھر کے لوگ آتے تو اماں کی تعریفوں کے پل باندھتے نہ تھکتے۔ یہ بات روز تائی اور تایا کے دل پر گراں گزرتی۔ پھر تو تائی اور تایا نے اپنے غلط طریقوں کو پھر سے آزمانا شروع کر دیا۔ روز رات کے تیسرے پہر تائی آتی اور پانی کے مٹکے میں کچھ ڈال کر چلی جاتی۔ اس کے بال بکھرے ہوتے۔ اماں رات کو روز تائی کی یہ حرکت دیکھتی اور بابا کو بتاتی۔ اب ان کا روز کا کام تھا کہ صبح ہونے سے پہلے ہی مٹکے کا پانی تبدیل کرنا اور صحن کی دہلیز پر پھینکے پانی سے احتیاط سے بچتے ہوئے پورے صحن کو دھونا۔ ایک دن اپنے پورشن میں بیٹھے تایا اور تائی باتیں کر رہے تھے، جسے اماں سن کر فوراً بابا کو لے کر آ گئیں۔ پھر بابا اور اماں نے خاموشی سے ان دونوں کی باتیں سنی۔ تائی تایا کو قرآن پاک کی صورتیں اور آیتوں کو الٹا کے پڑھنے کے بارے میں بتا رہی تھی کہ یہ آیت الٹی پڑھنے سے یہ کام ہوتا ہے۔ اکثر صحن میں رات کے تیسرے پہر بال کھول کر تائی پتہ نہیں کیا پڑھتی رہتی تھی۔ بابا اور اماں آئے دن نئی نئی مصیبتوں کے شکار ہوتے رہتے۔ کچھ نہ کچھ دکھائی نہ دینے والی چیزیں اکثر تنگ کرتی رہتی۔ بچے بھی بڑی مشکل سے پیدا ہوتے۔ کبھی چھپکلیاں کمرے میں آ جاتی تو کبھی سانپ، اور سانپ بھی ایسے کہ جن کے دو منہ ہوتے۔ بہت مشکلوں سے زندگی امتحان لیتے گزر رہی تھی۔ دادا کو احساس ہونے لگا کہ وہ تائی اور تایا کی وجہ سے اماں اور بابا کے ساتھ غلط کر رہے ہیں اور کرتے آئے ہیں۔ دادا کوڑ جیسی موذی بیماری میں مبتلا ہو گئے اور خدمت واحد میرے بابا نے کی۔ تایا تو ہاتھ تک نہ لگاتے تھے، جبکہ بابا دادا کو نہلاتے اور واش روم لے جاتے، ان کی حاجت کا خیال رکھتے، تمام کام بابا نے بخوبی انجام دیے۔ دادا نے تائی تایا کو الگ گھر لے کر دے دیا اور انہیں خود سے الگ کر دیا۔ یہ بات تائی کو ہضم نہیں ہو رہی تھی۔ وقت گزرتا جا رہا تھا، تائی کے کام ختم نہیں ہو رہے تھے۔ وہ اپنی غلط حرکتوں میں مسلسل لگی ہوئی تھی۔ بس اللہ پاک ہی بابا اور اماں کا ساتھ اپنے نیک بندوں کو بھیج کر دیتا رہا۔ بابا اور اماں کے پیر صاحب دم درود کے ذریعے انہیں مسلسل بچانے کی کوشش میں لگے رہتے۔ بچے بھی بڑے ہو رہے تھے، پر تایا اور تائی کے نعوذ باللہ خدائی دعوے ختم ہونے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ وہ لوگ خدا کے کاموں میں مسلسل مداخلت کر کے بابا اور اماں کی فیملی کو مسلسل نقصان پہنچا رہے تھے۔ اکثر شیطانی طاقتیں اماں اور بابا کو تنگ کرتی، نقصان پہنچاتی اور بیماری کا بول بالا رکھتی تھی گھر میں۔ اچانک بابا کو دل کا دورہ پڑا اور اس وجہ سے بابا بہت بیمار رہنے لگے۔ سرکاری ملازمت کی وجہ سے علاج میں تو کوئی مسئلہ نہیں ہوا۔ آخر کار تائی اور تایا کی طرف سے کالے جادو کا ایک آخری وار ایسا کیا گیا کہ نوبت بائی پاس کروانے کی آ گئی۔ سب بچے بابا کو منع کرتے رہے کہ اب بائی پاس نہ کروائیں، مگر وہ تو شاید اپنے آپ میں ہی نہیں تھے۔ گھر میں اکثر ایسے حالات ہو جاتے تھے کہ ہم سب بہت ڈرتے۔ بہت ساری ہمیں عجیب و غریب مخلوق دکھائی دیتی۔ ہمیں ایسی چیزوں کا احساس ہوتا جیسے کوئی پاس سے چل کر گزر رہا ہے۔ شیطانی طاقتیں گھر میں ایسی حرکتیں کرتی کہ ہم سب ڈر کے رہ جاتے۔ کافی روحانی علاج کروایا۔ تمام عالموں کی ایک ہی بات ہوتی کہ اس گھر میں بہت سے گندے عملیات کیے گئے ہیں۔ اب یہ گھر بیچ سکیں گے اور نہ ہی اس گھر میں سے نکل سکیں گے۔
जिंदगी गुजर रही थी कि बाबा ने बाईपास करवाने के लिए सबकी मुखालफत करके अस्पताल में दाखिल हो गए। बाईपास के बाद बाबा को ऐसा लगना शुरू हो गया कि एक बहुत बड़ा सा कुत्ता है जो उनके सीने पर आकर बैठ जाता है। जब वो डर कर दर्द से चीख कर उठते हैं तो वो कुत्ता अस्पताल के बेड के नीचे जाकर बैठ जाता है और दीवार पर बहुत से खौफनाक चेहरे बाबा को नजर आते हैं और बाबा को डराते हैं, जिसकी वजह से बाबा सो नहीं पाते थे। भाई और अम्मा मुसलसल बाबा के पास बैठे रहते थे, मगर मुसलसल उन तमाम चीजों की वजह से बाबा के सीने पर लगे टांके बार बार खोलने पड़ते। बाबा बहुत दर्द और तकलीफ में थे। 3 औरतें बुर्का पहने बाबा के सरहाने बैठकर जोर जोर से बातें करती, जिसकी वजह से बाबा सो नहीं पाते थे। ये तमाम चीजें बस बाबा को नजर आती थी। हम सब उनको देखने से कासिर रहते थे। बाबा के टांके खोल दिए गए, दोबारा उनका ऑपरेशन किया गया, फिर बाबा कोमे में चले गए। इसके बाद उन्हें कभी होश नहीं आया। दिसंबर 2005 को बाबा तमाम तकालीफ से आजाद होकर दुनिया से रुखसत हो गए और हम उनके बगैर बहुत अकेले रह गए। जब बाबा का जनाजा घर लाया गया तो ताया और ताई भी आए थे। ताई मुसलसल बाबा के सरहाने बैठे कुछ पढ़ रही थी। बाबा अब जो के जिंदा नहीं थे, मगर हम सब ने देखा कि बाबा के जोर से कराने की आवाज आई है। हम सब डर गए। मेरी बड़ी बहन ने गुस्से से ताई को उनके सरहाने से हटा दिया। बाबा अस्पताल में थे और उन्हें दीवार पर खौफनाक शक्लें नजर आ रही थीं। हमने कई रूहानी आलमों से बात की थी। उन्होंने बताया था कि हमारे बाबा पर मियादी अमल किया गया है और अब बहुत देर हो चुकी है, क्योंकि इस अमल की मियाद यानी मुद्दत पूरी हो चुकी है, लिहाजा अब कुछ नहीं किया जा सकता। कितना मुश्किल अमल है कि कातिल भी सामने हो और मकतूल भी, मगर अब चाहकर भी कुछ नहीं कर सकते, क्योंकि ऐसे केस की ना तो रिपोर्ट करवाई जा सकती है और ना ही पुलिस की कार्रवाई। क्यों लोग खुदा बनने की कोशिश करते हैं? क्यों लोग खुदाई दावे करते हैं? क्यों अल्लाह के कामों में मुदाखलत करते हैं? क्यों अल्लाह को भूल जाते हैं? क्यों ये बात भूल जाते हैं कि एक दिन हम सब को ही मरना है? जादू टोना शिर्क है, खुला शिर्क। अगर अल्लाह किसी को खुश और हंसता बसता रखना चाहता है तो महज अपनी खुशी के लिए हसद करके हम उनको दुख दें, उनकी खुशी को मिट्टी में मिला दें, अल्लाह के कामों में दरअंदाजी करें? क्या ये सही बात है? मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक हम सब को गलत और शिर्किये कामों से बचाए और ऐसे काम करने वालों से दूर और अपनी खास हिफाजत और अमान में रखे। आमीन। दोस्तों, आज की वीडियो बस यहीं तक थी। उम्मीद है आपको पसंद आई होगी। मिलते हैं एक नई और दिलचस्प वीडियो के साथ। तब तक अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।